फिराए, अम्मी बहुत याद आई मेरे महबूब की, मैं एक बार जाने दो, वादा करता हूँ मैं वापस आऊंगा। नहीं बेटा तू नहीं आएगा, वो बहुत हुस्न वाले अखलाक वाले हैं, कोई नहीं आता वहां से लौट के, तू नहीं आएगा मेरे बेटे, तू नहीं आएगा। दिल पकड़ के रह गए। मैं सोचता हूँ लॉकडाउन में 2 साल हो गए, गुंबदे खजरा की याद आती है तो आज का सुन्नी रोने लगता है। उवैस हमारी तरह तो आशिक नहीं थे, हमसे बहुत बड़े थे, वो कैसे रोते होंगे, कैसे तड़पते होंगे। रोज का मामूल बन गया, सुबह होती माँ के पास आते, माँ जाने दो ना, माँ जाने दो ना। एक दिन माँ ने मंसूबा बनाया, आज इसको ऐसा जवाब दूंगी, आज के बाद मदीने जाने की बात नहीं करेगा। मैं भी कब तक गुनहगार होती रहूं, मना करती हूँ मदीने जाने से, वो भी तो आशिक रसूल थी, मना करती हूँ, कब तक मना करूं। आज मुकम्मल मुकद्दमा पूरा मामला ही खत्म कर दूंगी, आज के बाद कभी मदीने जाने की बात नहीं करेगी। आए सुबह, माँ पहले से प्लान बना कर बैठी, अम्मी बहुत याद आती है, एक झलक देख लूं आका की, जाऊं मदीने जाऊं। हाँ बेटा जाओ, बेटे जाओ। शेख इकराम ने इसको लिखा है, अब मैं जो रिवायत पढ़ रहा हूं, शेख इकराम की किताब है इश्क रसूल, उस किताब में उन्होंने लिखा है, उन्होंने कहां तक इंसाफ किया मुझे नहीं पता, लेकिन उन्होंने लिखा है। माँ ने कहा जा बेटा, लेकिन एक शर्त है, एक शर्त है, तूने 8 पहर के अंदर अंदर जाके वापस आना है। मैं तुझे 8 पहर का टाइम देती हूँ, 8 पहर को अगर हिसाब करेंगे तो 24 घंटे, मैं तुझे 24 घंटे का टाइम देती हूँ 8 पहर का, जाके वापस आ जा, अगर आ सकता है तो आ, और अगर तू 8 पहर में वापस नहीं आया, क़यामत के दिन भी तुझे माफ नहीं करूंगी। जा जा। यमन से मदीना मुनव्वरा आज की तारीख में अगर कोई कार से जाए तो भी 24 घंटे में वापस नहीं आ सकता, कार से ट्रेन से नहीं वापस आ सकता। उस दौर में जाना है घोड़े पे, खच्चर पे, पैदल, और माँ कहती है 8 पैर में, यानी 24 घंटे में वापस आना। उन्होंने 24 घंटे नहीं कहा, 8 पैर का, लेकिन मैं समझाने के लिए कह रहा हूँ 8 पैर में जाके वापस आना। दीवाने थे हुए सुना, माँ ने इजाजत दे दी, कोई सामान नहीं, कुछ नहीं, माँ जाऊं, हाँ जा, लेकिन 8 पैर में तुझे 24 घंटे में अंदर आइंदा सुबह से पहले वापस आना है, वरना नाराज हो जाऊंगी, दिल दुखेगा ना, माफ नहीं करूंगी। ये उठे और दौड़ लगाई, आओ देखा ना ताओ देखा, दौड़ लगाई, दौड़ रहे मदीने मुनव्वरा की तरफ, जैसे वाकई 8 पैर में वापस आ जाएंगे। दीवानगी थी, इश्क रसूल था। दौड़ते दौड़ते अचानक ख्याल आया, उवैस क्या दरे महबूब पर ऐसे ही दौड़ कर जाते, दौड़ के जाना उनकी गली की तरफ क्या बेअदबी नहीं है? हरम की जमीन और कदम रख के चलना, अरे सर का मौका है, ओ जाने वाले, अल्लाह अकबर। ख्याल आया उनकी गली का, धीरे धीरे चलने लगे। माँ का ख्याल आया 8 पैर में वापस आना, वरना नाराज हो जाऊंगी, दौड़ने लगे। माँ का ख्याल आता है दौड़ते, हुजूर की गली के अदब का ख्याल आता है धीरे धीरे चलते। बिल आखिर अल्लाह ने करम किया, गम सभी राहत व तस्कीन में ढल जाते हैं, जब करम होता है हालात बदल जाते हैं। अहले सुन्नत का अकीदा ये है, अल्लाह किसी वली के लिए अगर जमीन को समेटना चाहे तो अल्लाह समेट देता है। ये वली की करामतों में से करामत होती है, और अल्लाह का खुसूसी करम वली पे होता है। कभी उवैस माँ के कहने पर दौड़ते हैं, कभी नबी का ख्याल करके धीरे धीरे चलते हैं। इश्क का और इताअत का इम्तिहान है, एक तरफ नबी का इश्क है, एक तरफ नबी का हुक्म है, कभी चल रहे हैं कभी दौड़ रहे हैं। इसी इम्तिहान में उवैस इस तरह कामयाब होते हैं। फजर के बाद निकले थे कर्न से, कभी दौड़ते कभी चलते हैं। अल्लाह ने जमीन को हुक्म दिया, ऐ जमीन सिमट जा और मेरे उवैस को मदीने से करीब कर दे। जमीन सिमटी, अभी सूरज चाश्त के वक्त भी नहीं आया था कि उवैस मदीने मुनव्वरा में पहुंच चुके थे। मदीने की ठंडी ठंडी हवा, मदीने
مدینے میں وہ کھجور کی درختوں کی قطاریں، مدینے منورہ کا وہ پرفضا مقام. میں تو لوگوں کے لیے سب کے لیے دعا کرتا ہوں مرنے سے پہلے اللہ سب کو ایک مرتبہ شہر رسول ضرور دکھائے. جو مدینہ دیکھ لیتا ہے زندگی کا مقصد پورا ہو جاتا ہے، دنیا میں آنے کا مقصد پورا ہوتا ہے. سنیو تمہیں کیا بتاؤں مدینہ کیسا ہے. خلد جس کو کہتے ہیں میری دیکھی بھالی ہے، سبز سبز گنبد ہے اور سنہری جالی ہے. مدینے میں اگر کوئی عاشق جائے تو آج بھی اس کو نبی کی خوشبو آتی ہے. آج بھی مدینے منورہ کی ہواؤں اور فضاؤں میں نبی نظر آتے ہیں. کبھی احد کے پہاڑ پہ، کبھی اللہ اکبر مدینے کی گلیوں میں. تصور کرو تو ایسا لگتا ہے جیسے نبی چل رہے ہیں، نبی غریبوں میں صدقہ بانٹ رہے ہیں، نبی کسی یتیم کے سر پہ ہاتھ رکھ رہے ہیں. محض چشمے تصور سے آج بھی لوگ مدینے میں حضور کو دیکھ سکتے ہیں. لیکن اگر کسی کی ایمان والی آنکھیں دل کی موجود ہیں تو آج بھی مدینے منورہ میں حضور نظر آتے ہیں. کوئی کہنے والا مرزا عبدالشکر بیگ بہت خوبصورت بات کہتے ہیں، طیبہ کی ہواؤں میں، مدینے کی فضاؤں میں ہم نے تو انہیں دیکھا ہے. اللہ اکبر. میرے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں، اویس اب مدینے میں قدم رکھتے تو کیسا لگتا ہوگا. آؤ محض چشمے تصور سے ہم اویس قرنی کو دیکھ رہے ہیں. کیسے دیکھ رہے ہیں؟ اویس نے مدینے کی گلی میں قدم رکھا، اب سب کو بھول گئے، سب کو فراموش کر دیا. جب اسے مدینے کی زمین پہ قدم رکھا، پتھروں کو اٹھاتے ہوں گے اویس اور اٹھا کر کہتے ہوں گے پتھروں، اے پتھروں، مدینے کے پتھروں تم کتنے خوش نصیب ہو. میں تو ایک جھلک دیکھنے کو تڑپتا ہوں، تم تو میرے محبوب کو بار بار دیکھتے ہو، بار بار دیکھ. جب وہ دل ربانہ انداز سے چلتا ہوگا تو تم اس کے تلووں کو بوسہ دیتے ہو، تم اس کی نالائیں کو چومتے ہو. کبھی درختوں کو دیکھتے کھجوروں کی تو درختوں سے لپٹ جاتے دیوانگی میں. اے کھجوروں کے درختوں کے تنوں تم کتنے خوش نصیب ہو. اویس تو ایک جھلک دیکھنے کو تڑپ رہا ہے، تم تو میرے محبوب کو بار بار دیکھتے ہو گے. کتنے خوش نصیب ہو تم، کتنے خوش نصیب ہو تم. کبھی دیواروں کو چومتے، اے مدینے کی دیواروں جب میرا یار چلتا ہوگا اور ہوائیں آتی ہوگی تو تم اس کے دامن کو چوم لیتے ہو گے. یہی دیوانگی کرتے کرتے اویس قرنی مسجد نبوی کے قریب آتے ہیں. مسجد کے دروازے پر آئے، مسجد کے دروازے پر آ کر کسی سے پوچھا کیا حضور سے ملاقات ہو سکتی، حضور سے ملاقات ہو سکتی ہے؟ کسی نے کہا نہیں. کیوں؟ یہ مسجد میں رہنے کا وقت نہیں ہے، یہ حضور کے آرام کا وقت ہے. ابھی حضور نہیں ملیں گے، جلدی ہے ملنے میں. اگر جلدی ہے گھر چلے جاؤ، ملاقات ہو جائے گی. حضور علیہ السلام جب بھی کوئی ملنے آتا تھا تو حضور ملتے تھے. آرام کا وقت اور رات کا کوئی وقت ملتے تھے. اطلاع ہو جائے کہ کوئی آیا ملتے تھے. بلکہ ہمارے بزرگوں نے لکھا ہے حضور کی ایک ساتھ 9 ازواج تھی. جس گھر میں حضور رہتے تھے، جس حجرے میں، کس کے گھر میں ہے لوگوں کو پتہ چل جاتا تھا. کیونکہ حضور جس کے گھر میں رہتے تھے وہ دروازہ کبھی بند نہیں ہوتا تھا، کیونکہ دروازے بادشاہوں کے بند ہوتے ہیں. مصطفیٰ جان رحمت کا دروازہ کبھی بند نہیں ہوتا. بس پردہ گرا دیا جاتا تھا. جو گھر پہ پردہ پڑا اور دروازہ بند نہ ہو سمجھ لو حضور اس گھر میں موجود ہے. کسی نے کہا جس کا دروازہ کھلا ہو پردہ گرا ہو وہیں پہ حضور ہوں گے. جاؤ پوچھو، ملاقات کر لو، جلدی ہے ملاقات کر لو. آئے اماں عائشہ کے گھر آتے ہیں اس لیے کہ سب کے دروازے اس وقت بند تھے. کسی نے کہا ام المومنین کے گھر جاؤ. اماں عائشہ کے گھر گئے، دستک دی. کون؟ ایک غلام نبی کا، نام نہیں بتایا، ایک غلام نبی کا حضور سے ملنے آیا. اماں جان کیا میں آقا سے مل سکتا ہوں؟ اندر سے آواز آئی وہ گھر میں نہیں ہے، باہر گئے. وہ باہر گئے، رکو ظہر تک رکو، شاید واپس آ جائے. کب آئیں گے کوئی گارنٹی نہیں ہے. رکو نماز کے وقت تک، ہو سکتا ہے واپس آ جائے، ان کی اپنی مرضی ہے. ایک سرد آہ کھینچی، پھوٹ پھوٹ کر روئے. اس کے دل سے پوچھئے ناکامیوں کی لذتیں لٹ گیا ہو جو مسافر جا کے منزل کے قریب. پھوٹ پھوٹ کے روئے، اتنا روئے
کہ कलेजा मुंह को आया लोगों के। अम्मा आयशा ने कहा कौन हो तुम? कहती हो ना कि रुको आएंगे मुलाकात होगी। कहा नहीं अम्मी जान रुक नहीं सकता। क्यों? मिलने आए रुक नहीं सकते? हाँ और दूर से आया हूं, एक झलक देखने की तमन्ना लेकर आया था, लेकिन हाय अफसोस वो आज पूरी न हो सकी। पता नहीं क्या हिकमत थी, हुजूर घर से चले गए थे, उवैस आ रहे थे, हुजूर घर से चले गए थे। शायद हिकमत यही रही हो कि फिर वो वापस नहीं जा सकते थे, अगर देख लेते तो वो कभी वापस नहीं जा सकते थे। हुजूर घर से चले गए थे। ये आह खींच के कहते हैं एक झलक देखने की तमन्ना लेकर आया था, अफसोस वो पूरी न हो सकी। अम्मा आयशा ने कहा कौन हो तुम? नाम नहीं बताऊंगा, यमन का रहने वालों कर्न का। मेरी माँ ने मुझे 8 पहर का वक्त दिया है, अगर मैं 8 पहर में पलट के नहीं जाऊंगा ना माँ नाराज होगी, और माँ नाराज होगी तो मेरा महबूब नाराज होगा, इसलिए माँ को नाराज नहीं करना चाहता। अम्मी जान अब मैं जा रहा हूँ। अम्मा ने सुना आयशा सिद्दीका ने 8 पैर यमन से कौन आके जा सकता है, ये पागल है दीवाना है। तो देख लिया, देखा तो क्या देखा, एक कपड़ा सर पे बंधा हुआ है, बड़ा सा चेहरा हैबतनाक, बड़ी बड़ी आंखें, बड़ी सी दाढ़ी, बिखरी हुई, कपड़े फटे पुराने। देखा ये तो कोई दीवाना मालूम होता। नाम क्या है तेरा? वो जानते हैं मेरा नाम क्या है, वो मेरा नाम जानते, वो मुझे जानते हैं। बस मेरा एक काम कर देना अम्मा, जब वो आए ना तो कहना कि यमन से आया था, कर्न का रहने वाला था, हुजूर आपको सलाम बोल गया है, एक झलक देखने की मुराद लेकर आया था, लेकिन अफसोस वो पूरी ना हो सकी अम्मी। बस